अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। गुज़िश्ता रोज ईरान की जानिब से पाकिस्तान की फजाई हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए पंजगोर के इलाके कोहे सब्ज में 4 मिसाइलों से हमला किया गया कि जिसमें 2 मासूम बच्चों की शहादत और 3 बच्चों के जख्मी होने के बाद पाकिस्तान ने इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा करते हुए ईरान से सफीर वापस बुलाने और पाकिस्तान के लिए ईरानी सफीर को वापस न आने का कह दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज ज़ारा बलोच की तरफ से पॉलिसी बयान मीडिया ब्रीफिंग के दौरान दिया गया। Pakistan reserves the right to respond to this illegal act, and the responsibility for the consequences will lie squarely with Iran. We have conveyed this message to the government of Iran. We have also informed them that Pakistan has decided to recall its ambassador from Iran and that the Iranian ambassador to Pakistan, who is currently visiting Iran for the time being. We have also decided to suspend all high-level visits which were ongoing or were planned between Pakistan and Iran in the coming days. और अब से कुछ देर कबल हाई लेवल डिप्लोमेटिक राब्ता दोनों वज़राए खारजा के माबैन भी हुआ है, लेकिन इससे कबल ईरानी वजीर दिफा ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद रजा का यह कहना है कि हमारे लिए मशरिक और मगरिब मायने नहीं रखते, हम पर हर उस जगह को निशाना बनाना सही है कि जहां से हमें खतरा होगा। पाकिस्तान की जानिब से ईरानी हमले को पाकिस्तान की खुद मुख्तारी की बिला इश्तियाल और खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी करार देते हुए कहा गया है कि बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मकासद और असूलों के खिलाफ है। दफ्तर खारजा ने ईरान के अमल को गैर कानूनी करार देने के साथ साथ नाकाबिले कबूल और बिला जवाज भी करार दिया और ये कि पाकिस्तान इस गैर कानूनी इक़दाम का जवाब देने का हक महफूज रखता है और नताइज की जिम्मेदारी पूरी तरह स्क्वेयरली ईरान पर आयद होगी। तर्जुमान ने मजीद कहा कि हमने ये पैगाम ईरानी हुकूमत तक पहुंचा दिया है और हमने उन तमाम आला सतही दौरों को भी मुअत्तल करने का फैसला किया है जो आने वाले दिनों में पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तयशुदा थे। आलमी कवानीन के मुताबिक कोई भी 2 ममालिक जब किसी तनाज़े में उलझते हैं तो सफीर की बदरी और अपना सफीर वापस बुलाने को जंग से कबल इंतहाई इकदाम करार दिया जाता है, क्योंकि किसी भी मुल्क का सफीर दूसरे मुल्क में फर्स्ट सिटीजन का दर्जा रखता है। गुज़िश्ता राज ईरान की तरफ से किया गया ये हमला पाकिस्तान ईरान सरहद से तकरीबन 60 किलोमीटर अंदर किया गया और ईरानी मीडिया की जानिब से दावा सामने आया कि ईरान ने कलादन तंजीम जैशुल अदल के ठिकानों को निशाना बनाया है। साथ ही जारियत को छुपाने के लिए जैशुल अदल की फेक और झूठी स्टेटमेंट्स का भी सहारा लिया गया और कहा गया कि हमले के फौरी बाद इस्लामी इनकलाब गार्ड्स ने भी इस हमले का जवाब पैदा करने के लिए जैशुल अदल से मंसूब एक व्हाट्सएप बयान इशू किया ताकि यह बयानिया बनाया जा सके कि यह हमला वाकई जैशुल अदल के कैंप पर ही हुआ था। लेकिन यहां यह बात अहम है कि जैशुल अदल ईरानी इलाके सिस्तीन में और ऑपरेट करती है और ठिकाने भी वही पाए जाते हैं। ईरान की जानिब से यह हमला एक ऐसे वक्त में किया गया जब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सिविल और मिलिट्री इश्तराक में इजाफा हो रहा है। डेवॉस में गुज़िश्ता रोज निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ और ईरानी वजीर खारजा के दरमियान मुलाकात भी हुई है। 2 दिन कबल निगरान वजीर खारजा जलील अब्बास की अफगानिस्तान के लिए ईरान के खसूसी नुमाइंदे हसन काज़मी से भी मुलाकात हुई थी, जबकि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान 2022 से बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से जॉइंट वर्किंग ग्रुप पहले ही काम कर रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान और ईरान की बहरी फौजें मुश्तरका मशकें भी कर रही हैं और ऐसे में चीन ने भी पाकिस्तान और ईरान दोनों मुल्कों को तहम्मुल और बर्दाश्त से काम लेने की अपील करते हुए कहा है कि दोनों ममालिक तहम्मुल का मुजाहिरा करें ताकि खित्ते में कशीदगी में इजाफा ना हो, क्योंकि ईरान और पाकिस्तान बड़े इस्लामी ममालिक और एक दूसरे के करीबी पड़ोसी हैं। तकरीबन 900 किलोमीटर तवील सरहद होने के बावजूद पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तनाज़ात वक्तन फवक्तन जन्म लेते रहते हैं। रवा साल अप्रैल में ईरान पाकिस्तान सरहद पर 4 पाकिस्तानी फौजी फायरिंग के तबादले में शहीद हुए। इसके बाद जून में जब पाकिस्तान और ईरान के दरमियान 100 मेगावाट बिजली की ट्रांसमिशन लाइन का इफ्तिताह किया गया तो एक बार फिर ईरान पाकिस्तान सरहद पर फायरिंग के वाकयात होते रहे, मगर पाकिस्तान ईरान ताल्लुकात में दहशतगर्दी के अलावा स्मगलिंग भी अहम तरीन मसला है। ईरानी तेल और डीजल, ईरानी साख्ता अशिया और तीसरी इंसानी स्मगलिंग, ये तीनों इकसाम दोनों ममालिक में मसाइल की वजूहात हैं, जबकि सबसे बड़ा मसला अदम एतमाद का भी है। ईरान समझता है कि पाकिस्तानी इलाकों में ईरान मुखालिफ तंजीमों की पनाहगाहें हैं, तो पाकिस्तान का यह मानना है कि पाकिस्तान के पास मुतअद्दिद ऐसे सबूत मौजूद हैं कि जिनसे यह साबित होता है कि हिंदुस्तानी एजेंसी रॉ ईरान से ऑपरेट करती है या
اس کے فٹ پرنٹس بارہا وہاں موجود ہیں. اس حوالے سے پاکستان کلبھوشن یادو، طالبان سربراہ ملا منصور اور بلوچ قوم پرستوں کی پاک ایران سرحد کے قریب پناہ گاہوں کا دعویٰ کرتا ہے. ہندوستانی جاسوس کلبھوشن یادو کو مارچ 2016 میں پاکستان ایران سرحدی علاقے سے ہی گرفتار کیا گیا تھا اور اس نے خود اقرار کیا کہ وہ چابہار میں بیٹھ کر آپریٹ کر رہا تھا. I was trying to cross over into Pakistan from the Sarawan border in Iran. On 3rd March 2016, I have been directing various activities in Balochistan and Karachi at the behest of RAW and deteriorating law and order situation in Karachi. کلبھوشن یادو کی مارچ 2016 میں گرفتاری کے بعد 30 مئی 2016 کو افغان طالبان کے امیر ملا اختر منصور کو اس وقت ایک ڈرون حملے میں نشانہ بنا دیا گیا تھا جب وہ ایران سے پاکستان میں داخل ہو رہے تھے. اس وقت کے وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان نے ملا منصور کی ہلاکت کو کنفرم تو نہیں کیا مگر ڈرون حملے کی مذمت ضرور کی. حالانکہ 31 مئی کو وزارت داخلہ کے ترجمان نے ضرور اقرار کیا کہ ملا منصور کو نوشکی کے قریب ڈرون حملے میں نشانہ بنایا گیا ہے. کہا جا سکتا ہے کہ ملا منصور ہی اس میسائل اٹیک کا، اس ڈرون اٹیک کا نشانہ تھے. سائنٹیفک اور قانونی ویریفیکیشن کے بغیر اس کا باقاعدہ اعلان نہیں کر سکتی. اسی طرح گزشتہ مارچ بلوچ علیحدگی پسند تنظیم بلوچ نیشنلسٹ آرمی کے سربراہ گلزار امام شمبے کے حوالے سے وائس آف امریکہ میں یہ دعویٰ سامنے آیا کہ انہیں ایران سے ترکی پہنچنے پر حراست میں لے کر پاکستانی حکام کے حوالے کر دیا گیا تھا. کچھ ماہرین کے مطابق ایران کی جانب سے پاکستان پر کیے گئے میزائل حملے ایران کی طرف سے شمالی شام اور عراق میں داعش کے خلاف کیے گئے میزائل حملوں کا ہی تسلسل ہے. جبکہ کچھ کا یہ ماننا ہے کہ شام میں پاسداران انقلاب کے کمانڈر سید رضا موساوی کی شہادت کے بعد ایران پر بہت زیادہ پریشر، بہت زیادہ دباؤ تھا اور اب یہ حملے بنیادی طور پر اس دباؤ کو کم کرنے کے لیے ہیں. ایران کی طرف سے پاکستان کی طرح عراق اور شام پر بھی میزائل حملے کیے گئے کہ جس کے بعد عراق نے ایران سے بطور احتجاج اپنا سفیر واپس بلا لیا اور گزشتہ روز ایران کے پاسداران انقلاب نے عراق کے علاقے اربیل میں میزائل حملہ کیا کہ جس کے بعد عراقی وزیر خارجہ نے عرب لیگ سے ایرانی حملے کے بعد ایمرجنسی سیشن بلانے کا مطالبہ بھی کیا ہے. جبکہ ایران کا موقف یہ ہے کہ تہران دوسرے ممالک کی خود مختاری اور علاقائی سلامتی کا احترام کرتا ہے لیکن ایران کو یہ جائز حق حاصل ہے کہ وہ اپنی قومی سیکیورٹی کو لاحق خطرات کے انسداد کے لیے اقدامات کرے. ایران کی جانب سے 3 مختلف ممالک پر حملوں کے بعد خدشہ پیدا ہو گیا ہے کہ غزہ میں جاری جنگ مشرق وسطیٰ تک پھیل سکتی ہے جہاں ایران اور امریکہ اپنے اپنے مخالف گروہوں کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں. پاکستان کی طرف سے ایران کو دیا گیا رسپانس بہت میچور رہا ہے. کیا یہی جواب بنتا ہے؟ کوئی آسان چوائس بدقسمتی سے ابھی پاکستان کے پاس بھی نہیں ہے. پاک ایران تعلقات میں بہتری کی راہ میں حائل سب سے بڑی رکاوٹ دونوں ممالک کی مشترکہ سرحد پر مسلح پرتشدد عناصر کی موجودگی ہے. ان میں منشیات کے اسمگلروں جیسے مجرموں کے ساتھ ساتھ مسلح عسکریت پسند بھی شامل ہیں جو علیحدگی پسند اور انتہا پسند نظریات دونوں سے وابستہ ہیں. پاکستان کے پاس کون کون سی چوائسز موجود ہیں؟ جوابی کارروائی کے نتیجے میں بھارت LOC اور افغانستان پاکستان سرحد کے ساتھ ساتھ تیسرا ہاٹ بارڈر پیدا ہو جائے گا. پاکستان اس کا متحمل بھارہا ہرگز نہیں ہو سکتا لیکن جواب نہ دینے سے ایران کی حوصلہ افزائی ہوگی کہ وہ اپنے کیے دھرے کو رپیٹ کر سکے بلکہ افغانستان، بھارت اور دیگر ممالک کو بھی مستقبل میں پاکستان کو دھمکانے کی ترغیب ملے گی. پاکستان کا اس کا متحمل بھی نہیں ہو سکتا. پھر سعودی یا امریکیوں کے ساتھ مشترکہ رد عمل ایک بڑے علاقائی تنازع کی طرف لے کے جا سکتا ہے. اینڈ وی ہیو ویری ریئل سیکٹیرین فالٹ لائنز. پاکستان اس کا متحمل بھی نہیں ہو سکتا. پاکستان اور ایران کے درمیان کشیدگی میں اضافے سے ملک کے اندر اور سرحد پار شیعہ سنی تقسیم پیدا ہونے کا امکان ہے کہ جس سے دہشت گرد گروہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دا فالٹ لائنز، دا سیکٹیرین فالٹ لائنز، اس سے اقلیتی گروہوں کے خلاف دہشت گردانہ حملوں اور انتقامی کارروائیوں میں مزید اضافہ ہوگا. پاکستان ہرگز اس کا متحمل بھی نہیں ہو سکتا اور نہ ہی اس کو آپٹ کرے گا. جب کوئی آسان چوائس نہیں تو پاکستان کا جواب کیا ہونا چاہیے؟